अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं सेकेंड ईयर बीकॉम बार BBM फोर्थ सेमेस्टर में रखी गई हुई निसाबी किताब सरमाया अदब में जो एक मजमून है शिकायत व इज़ाले शिकायत, तो आज उसका मैं दूसरा सेशन कराने के लिए जा रही हूँ। पहले सेशन में तिजारती लेन देन के बारे में जो भी शिकायतें फराहम होती हैं वो किस तरह से ग्राहकों को की शिकायतों को दूर करना और जो भी अपनी तिजारती जो राबिते को क़ायम रखना एक जो भी ग्राहक का फ़र्ज़ होता है। तो देखिए, पहले सेशन में बता चुकी हूँ कि तिजारती लेन देन में अक्सर औक़ात शिकायतें आती हैं, शिकायतों के मौके आते हैं और किस तरह से शिकायतों को हमें दूर करना चाहिए। तो यहाँ पर जो दूसरे सेशन में मैं आपको चंद खुतूत के नमूने बताने के लिए जा रही हूँ, तो किस तरह से जो भी शिकायती जो ख़त होते हैं उसके नमूने किस तरह से होते हैं। अगर किसी के कोई दुकानदार के बारे में अगर कोई शिकायत दर्ज करना हो तो ख़त इस तरह से लिखना चाहिए कि पहले उसकी तारीख़ और साल, कौन सी महीना, कौन सी तारीख़ बताना चाहिए। उसके बाद क्या है, हवाला देना चाहिए कि हम किसके बारे में ख़त लिख रहे हैं। तो उसके बाद वहाँ पर सेल्स मैनेजर को हो या जो भी, यहाँ पर लिखते हैं कि उषा पंखा वालों को जिस तरह के कलकत्ता में वो पूरा एड्रेस के वहाँ पर मुकम्मल तौर पर उसका पता और एड्रेस से लिखना चाहिए। उसके बाद ख़त शुरुआत करने से पहले अलक़ाब का होना भी बहुत ही ज़रूरी है। तो कई खुतूत में शुरू करने से पहले क्या है, अजीज़ी मुकर्रम व मुकर्रमी लिखते हैं, यानी तो जनाब के नाम से भी लिख सकते हैं, या नहीं तो जो भी कहे अजीज़म नमस्कार, या नहीं तो अजीज़म अस्सलाम वालेकुम, कि जो भी अलक़ाब से भी ख़त की शुरुआती हो सकती है। तो देखिए यहाँ पर एक ख़त नमूने के तौर पर दिए हैं, तो किस तरह से ख़त लिखना होगा। जो शिकायत जो ख़त होता है, आपको याद होगा कि मौरिख़ा 2 सितंबर को हमने 4 दर्जन डिलेक्स और कूल विंड मेज़ पंखों को फरमाइश की थी। ये भी तय किया गया था कि मुक़र्ररा मियाद यानी अक्टूबर की पहली तारीख़ तक माल की तरसील हो जाएगी। ताहम अब तक माल की रवानगी की कोई खबर नहीं है। तो ये दुकानदार से जो भी क्या है शिकायती ख़त लिख रहा है कि हमने पंखों का ऑर्डर दिया था सितंबर के महीने में, और ये भी तय किया था कि अक्टूबर की पहली तारीख़ तक ही ये तमाम माल क्या है पहुँच जाएगा। ताहम अब तक माल की रवानगी की कोई ख़बर नहीं है। हमारा आपसे दोबारा इसरार है कि इस नामे के मिलते ही फ़ौरन मतलूबा माल रवाना कर दे। जो हमने माल के लिए जो दरख्वास्त दी थी वो फ़ौरन क्या है माल रवाना करें, वरना इस माह के इख्तिताम तक माल ना मिला तो हमारी फरमाइश मनसूख समझी जाएगी। अगर वक्त पर माल ना मिला तो क्या है, हमारी जो फरमाइश है उसे मनसूख समझ लो। ताख़िर से वैसे भी काफ़ी बेचैनी हो रही है। अगर वक्त के मुक़र्ररा पर अगर कोई माल दस्तयाब ना हो तो क्या है, ग्राहकों को एक तरह की बेचैनी शुरू हो जाती है और दिन रात ग्राहकों का तकाज़ा भी बढ़ गया है, क्योंकि हमने उनको वादा किया है कि इतने तारीख़ों को आपका माल आपको मिल जाएगा, लेकिन ना मिलने की वजह से क्या है ग्राहकों का तकाज़ा भी बढ़ गया है। बाज़ार में दूसरी कंपनियों के पंखों की खपत खूब चल हो रही है। ग्राहकों को फरमाइश करते करते क्या है नाक में दम आ गया है। तो कहते हैं कि आखिर में उम्मीद है आप हमारे देरीना तिजारती ताल्लुक़ की उस्तवारी में रमक भर नाखुशगवारी का मौका ना देंगे और जल्द अज जल्द पंखों की तरसील से मशकूर करेंगे। तो उसके बाद खैर अंदेश लिखकर अपना नाम लिखें और अपने भी दुकान का पता लिखें और अपने शहर का नाम लिखें और अपने स्टेट का भी नाम लिखें। तो ये शिकायती ख़त हो गया। और अगर दूसरे तरीक़े से भी अगर ख़त लिखना हो, जैसा कि जो भी कहे, अगर हम
کہ بھی کوئی بھی چیز کا جو مال فراہم کرنے کے لیے جو فرمائش کیے ہیں، اگر وہ فرمائش اگر ہمارے وقت پر نہ آنے پر کیا ہے ہم اس سے بھی شکایت کر سکتے ہیں۔ تو یہاں پر لکھتے ہیں کہ یعنی تاریخ لکھنا پہلے، جیسے کہ حوالہ جس طرح کہ میں پہلے خط میں بتائی کہ کیا طریقے سے خط لکھنا چاہیے، اس کے بعد جو کیا ہے ہمارا جو سبجیکٹ ہے اس کے اوپر آ جانا چاہیے کہ ہم اپنے گاہک سے کیا فرمائش کر رہے ہیں۔ تو یہاں پر کہتے ہیں کہ جناب من، یا نہیں تو نمستے، یا نہیں تو السلام علیکم، یا نہیں تو محترم و مکرم، کچھ بھی اگر ہم القاب کر سکتے ہیں۔ تو یہاں پر دیکھیے، یہاں پر لکھ رہے ہیں کہ جناب من نمستے، ہمارے مورخہ 12 جون کی فرمائش نامے کی تعمیل کا شکریہ۔ ابھی مطلوبہ بسکٹ مہر بند ڈبوں میں ہم دستے ہوئی۔ جو دوسرا جو خط ہے وہ جو کیا ہے ہماری جو بھی ہم نے جو آرڈر دیا تھا وہ آرڈر کے طور پر جب آ جائے گا تو اس وقت کیا ہے ہم اس طرح سے خط لکھ سکتے ہیں۔ کیونکہ ہمارے یعنی کہ مورخہ 12 جون کی فرمائش نامے کی تعمیل کا شکریہ۔ ابھی کیا ہے مطلوبہ بسکٹ مہر بند ڈبوں میں ہم دست ہوئے۔ آپ نے وقت پر مال مل جانے کا بھروسہ دلایا تھا لیکن مال تاخیر سے ملا۔ آپ نے کیا ہے صحیح وقت پر مال بھیجنے کا تم نے بھروسہ دلایا تھا لیکن مال کیا ہے تاخیر سے ملا۔ خیر یہ بھی کوئی بات نہ تھی، مگر آپ کی شکستہ پیکنگ سے ہمیں بڑی مایوسی ہونی ہے۔ یعنی کہ جب وہ گاہک کو اپنا مال مل گیا تو اس کے وہ بھی کیا کرتا ہے ایک دوسرے طریقے کی شکایت کرتا ہے۔ کون سی دوسرے طریقے کی شکایت؟ آپ کا مال تو مل گیا لیکن وقت مقررہ پر نہیں ملا، لیکن کچھ تاخیر ہوئی لیکن ملا تو صحیح۔ لیکن مایوس یہ جتاتا ہے کہ آپ کی پیکنگ میں کیا ہے جو بھی تھا وہ ایک شکستہ پیکنگ تھی، یعنی کہ کمزور پیکنگ ہے۔ تو اس سے ہم کو بڑی مایوسی ہوئی۔ جاڑے کا موسم سر پر کھڑا ہے، کیونکہ اگر بسکٹوں کی پیکٹ میں اگر تھوڑی سی بھی ہوا چلی گئی تو سمجھو کہ وہ سارے بسکٹ بیکار ہو گئے۔ تو یہاں پر کہتے ہیں جاڑے کا موسم ہے، موسم سر پر کھڑا ہے، بسکٹوں کی نمی کا شکار ہونے میں اب کوئی گمان باقی نہیں ہے، کیونکہ اس کی جو پیکنگ کیا ہے صحیح طریقے سے پلاسٹک کے کور کے ذریعے سے ہونی چاہیے تھی۔ تو یہاں پر تو بسکٹ کی پیکنگ ہو گئی ہے لیکن کیا ہے ایک شکستہ نظر طرح کی پیکنگ ہوئی ہے۔ تو یہاں پر کہتا ہے کہ اگر کہے اس میں گمان نہیں کہ اگر بسکٹوں کی نمی کا شکار ہونے میں اب کوئی گمان باقی نہیں ہے، لہٰذا ان کی تازگی اور کرارا پن جاتا رہے گا۔ ذرا بھی اگر بسکٹوں کی پاکٹوں میں اگر ہوا گھس گئی تو سمجھو کہ وہ بسکٹ نم ہو جائیں گے اور وہ کرارے نہ رہیں گے۔ اس صورت میں نقصان اپنے سر لینا کہاں کی دانشمندی ہے؟ غلطی تو آپ کی ہے، ہم اس غلطی کو کیوں اپنا لیں؟ یہ کہاں کی دانشمندی ہے، کہاں کی عقل مندی ہے کہ کسی کا نقصان ہمارے سر پر لینا؟ یہ مال بذریعہ شکر ٹرانسپورٹ واپس کیا جا رہا ہے۔ جب یہ مال آپ نے بھیجا ہے وہ مال کیا ہے بذریعہ شکر ادا کرتے ہوئے میں واپس سے بھیج رہا ہوں، اور کرائے کی ادائیگی بھی آپ ہی کی ذمہ ہے۔ دیکھیے اگر پارسل بھیجتے وقت اگر چھوٹی سی بھی اگر کوئی غلطی ہو گئی تو یہ غلطی کی ساری ذمہ داری کسے بھگتنا پڑتا ہے؟ جس نے یہ مال ان کو بھیجا ہے۔ تو یہاں پر کہتا ہے کہ کرائے کی ادائیگی بھی آپ کو ہی دینا ہوگا۔ امید ہے ہمارے تجارتی مراسم کا لحاظ کرتے ہوئے اس کے عوض اچھی طرح پیک شدہ عمدہ بسکٹ روانہ کریں گے تاکہ ہمارے نقصان کی تلافی ہو جائے، جس کے لیے ہم بے حد مشکور ہوں گے۔ تو یہ طریقے سے کیا ہے شکایتی اور اظہار شکایت خط کس طرح سے لکھے جاتے ہیں، اور گاہکوں کو اپنے کاروبار میں ہر طرح کی جو بھی کیا ہے جو بھی پیکنگ کے وقت ہو یا پارسل بھیجنے کے وقت ہو کیا ہے اس پر نگرانی رکھنے کی ان کی ضروری ہے۔ اگر نہ رکھیں تو نقصان اٹھانے کے بھی ذمہ دار وہ خود ہوں گے۔ تو یہاں پر 1-2 خط نمونے کے طور پر پیش کیے ہیں، دیکھیں۔